पाकिस्तान शोबिस इंडस्ट्री के मारूफ अदाकार फिरोज खान अपनी साबका अहलिया अलीज़े सुल्तान से बच्चों के मामले पर एक बार फिर उलझ पड़े। आखिर इन दोनों के दरमियान झगड़े की बुनियादी वजह क्या है? फिरोज खान जब अलीज़े सुल्तान को तलाक दे चुके हैं तो फिर इन दोनों के दरमियान इंस्टा पर आखिर आए रोज झगड़े क्यों होते रहते हैं और इन झगड़ों की वजह हमेशा इनके बच्चे ही क्यों होते हैं? आज की वीडियो में इन तमाम मामला से आपको आगाह किया जाएगा, लेकिन वीडियो मुकम्मल देखने से कबल मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहां। पाकिस्तान शोबिस इंडस्ट्री के मारूफ अदाकार फिरोज खान ने अपनी साबका अहलिया अलीज़े सुल्तान के हवाले से इंस्टा पर ऐसा कमेंट्स दिया कि लोग उनसे सख्त खफा हो गए और लोगों ने उन्हें शदीद तनकीद का निशाना बनाया। स्पेशली खवातीन ने उनके लिखे हुए कमेंट पर अपनी नाराजगी का इजहार किया। आखिर फिरोज खान ने ऐसा क्या लिखा जिससे लोग उनसे नाराज हो गए? तो वजह कुछ यूं थी, असल मामला कुछ यूं था कि फिरोज खान के बच्चे, जिनमें बेटा जो है वो उन्होंने अदालती जंग के बाद अपने पास रख लिया। यानी फिरोज खान का जो बेटा है वो फिरोज खान के पास रहता है, जबकि बेटी माँ के साथ रहती है। लेकिन फिरोज खान ने जब बच्चों से मिलना होता है तो वो बच्चों को यानी अपनी बेटी को भी बुलवा लेते हैं और उनके साथ एंजॉय करते हैं, और फिर बेटी वाले से मिलने के बाद अपनी वालदा के पास चली जाती है। इन दोनों के दरमियान बच्चों की हवालगी के हवाले से ये मामला जो हैं वो बाहम रजामंदी से हुए थे, क्योंकि अदालती जंग में तो बच्चों को अदालत ने वालिद को देने से इनकार कर दिया था। इसके बाद फिरोज खान ने अपने बुजुर्गों को, बड़ों को बीच में डाला और अदालत के बाहर ये मामला सेटल हुआ कि फिरोज खान का जो बेटा सुल्तान है वो फिरोज खान अपने पास रखेंगे, जबकि बेटी अपनी वालदा के साथ रहेगी। और फिरोज खान बेटी के लिए हर माह तकरीबन 75,000 अलीज़े सुल्तान को दिया करेंगे। फिरोज खान और अलीज़े सुल्तान के दरमियान जो डिवोर्स हुई थी वो तकरीबन 2022 में हुई थी और इनकी शादी 2018 में हुई थी। लेकिन 4 साल के इस अरसे में इन दोनों के दरमियान ना बन पाई और 2 बच्चों के बाद 2022 में अलीज़े सुल्तान ने फिरोज खान से अलहदगी इख्तियार कर ली, तलाक ले ली। इसके बाद फिरोज खान ने तकरीबन 2024 में डॉक्टर जैनब के साथ दूसरी शादी की है और वो इनके साथ बहुत खुशो-खुर्रम जिंदगी गुजार रहे हैं। इंस्टा पर आप इन दोनों कपल की तस्वीर देखते रहते हैं और फिरोज खान की बहन हुमायमा मलिक भी अपनी नई भाभी के अक्सर लाड उठाते इंस्टा पर नजर आती हैं। कभी उनको बर्थडे के लिए विश करती हैं, कभी ये होटलिंग करते तो कभी भी फैमिली गैदरिंग के तौर पर इकट्ठे दिखाई देते हैं। इनमें बाजुकात इनके बच्चे भी साथ होते हैं। फिरोज खान की जो दूसरी अहलिया है उनकी अक्सर फिरोज खान के बच्चों के साथ तस्वीर भी इंस्टा पर लोग देखते रहते हैं। अब हुआ कुछ यूं कि फिरोज खान ने अपने बच्चों के साथ कुछ टाइम स्पेंड किया तो बच्चे उनके बीमार हो गए, जिसके बाद फिरोज खान ने अपने दोनों बच्चों को उनकी वालदा के पास भेज दिया। जब अलीज़े सुल्तान के पास बीमार बच्चे आए तो वो फिरोज खान से खफा हो गई और उन्होंने भी इंस्टा पर एक पोस्ट शेयर कर दी जिसमें उन्होंने लिखा कि बच्चों को बिल्कुल ठीक ठाक लेकर जाते हैं और फिर बीमार कर कर छोड़कर भाग जाते हैं और उनकी खबर नहीं लेते। जिसके जवाब में फिरोज खान ने अपनी साबका अहलिया को फौरी तौर पर रद्द अमल देते हुए ऐसा जो है वो कमेंट दिया कि जिससे लोग उनसे सख्त खफा हो गए। फिरोज खान ने लिखा कि तुम्हें हमेशा अटेंशन की जरूरत होती है, क्या तुम्हें कोई स्टार बना दूं? फिरोज खान के इस रद्द अमल पर खवातीन की अक्सरियत ने शदीद नापसंदीदगी का इजहार किया और कहा कि फिरोज खान को ये किसी सूरत भी जेब नहीं देता कि वो अपनी साबका अहलिया के हवाले से इस तरह के तासुरात पब्लिकली पोस्ट करते रहें। कुछ खवातीन ने तो यहाँ तक लिख दिया कि फिरोज खान का ये रद्द अमल जाहिर करता है कि फिरोज खान मेंटली सिक मैन है, यानी वो जहनी तौर पर एक बीमार शख्स है। यही वजह है कि उसने अलीज़े सुल्तान की जिंदगी इतनी तंग कर दी कि उस औरत को इनसे खुला लेनी पड़ गई। कुछ खवातीन ने तो फिरोज खान को यहाँ तक कह दिया कि जब आप अपनी बीवी को डिवोर्स दे रहे हो और बीवी दूसरी शादी भी ना कर रही हो तो ये कहाँ का दस्तूर है कि आप उसके मुस्तकबिल का सहारा जो कि बेटा होता है वो उस औरत से छीन लें और बेटी उसके हवाले कर दें। हालांकि आपको तो ये चाहिए था कि
آپ بیٹی کو اپنے پاس رکھتے اور بیٹا علیزہ سلطان کو دے دیتے، لیکن آپ نے تو ان سے بیٹا ہی چھین لیا۔ اور پھر جب بیماری کی بات آتی ہے اور جب بچے آپ کے پاس وقت گزارنے کے لیے آتے ہیں، تو پھر چاہے بچے صحت مند ہوں یا بیمار، آپ ان کی حفاظت کریں۔ یہ بالکل بھی ٹھیک نہیں کہ آپ بچوں کو بیمار کر کے ان کی والدہ کے سپرد کر دیں۔ کچھ روز قبل فیروز خان کی انسٹا پر آپ نے ایسی تصاویر دیکھی ہوں گی جس میں ہمائمہ ملک اپنی برتھ ڈے پارٹی مناتی دکھائی دے رہی ہیں۔ اس میں وہ اپنی نئی نویلی بھابھی کے ساتھ بہت خوش دکھائی دے رہی ہیں، ان کو اپنے ہاتھوں سے کیک کھلا رہی ہیں اور ان کی والدہ بھی ان کے ساتھ ہے۔ یعنی یہ فیملی جس میں والدہ بھی ہیں، فیروز خان بھی ہیں، فیروز خان کی بیوی بھی ہے اور ہمائمہ ملک بھی ہے، یعنی یہ خاندان کے سب افراد ایک فیملی گیٹ ٹوگیدر کر رہے ہیں، ایک برتھ ڈے پارٹی منا رہے ہیں۔ لیکن اس فیملی گیٹ ٹوگیدر میں فیروز خان کے بچے کہیں نہیں دکھائی دے رہے۔ اگر آپ اپنے بچوں کو اپنا فیملی مانتے ہیں تو پھر بچوں کو اپنے ساتھ کیوں نہیں رکھتے؟ اور اس گیٹ ٹوگیدر میں، اس برتھ ڈے پارٹی میں فیروز خان کے بچے ان کے ساتھ شامل کیوں نہیں ہیں؟ ایسے میں تو ہمیں علیزہ سلطان کا یہ شکوہ درست دکھائی دیتا ہے کہ جب بچے صحت مند ہوتے ہیں تو آپ ان کو لے جاتے ہیں، ان کے ساتھ گیٹ ٹوگیدر کرتے ہیں، ایک دو تصاویر بھی بنا کر پبلکلی آپ پوسٹ کر دیتے ہیں اور لوگوں کو یہ شو کراتے ہیں کہ بچے اپنی سوتیلی والدہ کے ساتھ بہت خوش ہیں۔ حالانکہ ان تصاویر میں اگر دیکھیں تو بچوں سے زیادہ ان کی سوتیلی والدہ فیروز خان سے لپٹنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہیں، جیسے لگتا ہے کہ وہ بچوں سے مقابلہ کر رہی ہوں کہ بچے اپنے والد سے اتنے قریب نہ ہوں جتنا کہ وہ قریب ہونا چاہتی ہیں۔ اور پھر آپ اگر سوشل میڈیا پر بچوں کی سوتیلی والدہ کے ساتھ شاپنگ کرتے، آئس کریم کھلاتے یا پھر سیر سپاٹے کرتے تصاویر شیئر کر سکتے ہیں، تو پھر اسی سوتیلی والدہ کی بچوں کی تماداری کرتے ہوئے تصاویر کیوں نہیں شیئر کر سکتے؟ علیزہ سلطان اور فیروز خان کی اس لڑائی میں اگر کسی کا نقصان ہو رہا ہے تو وہ صرف بچوں کا ہو رہا ہے، جو کہ ہمیشہ کی طرح بروکن فیملی کے بچوں کو برداشت کرنا پڑتا ہے۔ آپ عدالتوں کے ذریعے یا فیملی سیٹ اپ کے ذریعے یہ بات تو طے کر لیتے ہیں، بچوں کی باریاں لگوا لیتے ہیں کہ بچے اتنے دن ماں کے پاس رہیں گے اور اتنے دن باپ کے پاس رہیں گے، لیکن اس عمل کے دوران بچے ماں اور باپ کے درمیان شٹل کاک بن کر رہ جاتے ہیں۔ ایسے میں بچے جس کے پاس جائیں اور بیمار ہو جائیں تو دوسرا پارٹنر بچوں کو یہ تانے دیتا ہے کہ میں نے تمہیں تو صحیح بھیجا تھا، لیکن دوسری طرف سے تمہارے والد نے یا والدہ نے تمہیں بیمار کر کے میرے پاس بھیج دیا ہے۔ اور سیم ایسا ہی کچھ فیروز خان اور ان کی سابقہ اہلیہ کے درمیان بچوں کے حوالے سے ہو رہا ہے۔ اس لیے دونوں کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے حوالے سے چھوٹے چھوٹے ایشوز کو پبلکلی پوسٹ کرنے کی بجائے آپس میں ہی فون کے ذریعے اس کو طے کر لیں تو زیادہ بہتر ہوگا، بجائے اس کے کہ آپ سوشل میڈیا پر بچوں کی لڑائی شیئر کریں اور پھر لوگ اس میں جو بھی رائے دیں گے وہ آپ سننے کے بھی روادار ہوں گے، بھلے لوگ آپ کو اچھی رائے سے نوازیں یا پھر آپ کو شدید تنقید کا نشانہ بنائیں۔ اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے، ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے۔